बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह अल आराफ में बलम बिन बाऊरा का एक इंतहाई हैरत अंगेज़ किस्सा बयान किया गया है जो इसमें आज़म जानता था और जिसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लश्कर के लिए बद्दुआ की थी और उसका इंतहाई इबरतनाक अंजाम हुआ। ये पूरा वाक़या क्या है? बनी इसराइल में ताऊन की बीमारी किस वजह से फैली थी और 70,000 लोग क्यों मारे गए थे? दर हकीकत बलम बिन बाऊरा कौन था और उसके पास कौन सा इल्म था कि उसकी हर दुआ कबूल हो जाती थी, मगर कैसे वो दुनिया का वाहिद लानती शख्स बन गया जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में वाज़े तौर पर कुत्ता कहकर पुकारा। यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको बनी इसराइल के एक अजीब शख्स की दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह अल आराफ की आयात 175 और 176 में इरशाद फरमाया, वत्लु अलैहिम नबअल्लज़ी आतैनाहु आयातिना फनसलख़ मिन्हा फ़अत्बअहु शैतानु फ़कान मिनल गावीन। और इन लोगों को उस शख्स का हाल पढ़कर सुनाइए कि जिसको हमने अपनी आयतें दी, फिर वो उनसे बिल्कुल निकल गया, फिर शैतान उसके पीछे लग गया, सो वो गुमराह लोगों में शामिल हो गया। वलौ शिअना लरफ़अनाहु बिहा वलाकिन्नहु अख़लद इलल अर्दि वत्तबअ हवा फमसलुहु कमसलिल कल्ब इन तहमिल अलैहि यलहस औ तत्रुकहु यलहस ज़ालिक मसलुल क़ौमिल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना फ़क़्सुसिल क़सस लअल्लहुम यतफ़क्करून। और हम चाहते तो उसको उन आयतों की बदौलत बुलंद मर्तबा कर देते, लेकिन वो तो दुनिया की तरफ माइल हो गया और अपनी नफसानी ख्वाहिश की पैरवी करने लगा। सो उसकी हालत कुत्ते की सी हो गई कि अगर तू उस पर हमला करे तब भी वो हाँपे या उसको छोड़ दे तब भी वो हाँपे। यही हालत उन लोगों की है जिन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया। सो आप इस हाल को बयान कर दीजिए, शायद वो लोग कुछ सोचें। नाज़रीन, इन आयात में इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि तुम यहूद को उस शख्स का किस्सा सुनाओ जिसको अल्लाह ने अपनी निशानियां दी थीं, मगर वो उन निशानियों से इस तरह निकल गया जिस तरह सांप कैंचली से निकल जाता है। नाज़रीन, आइमा तफसीर से इस बारे में मुख्तलिफ रिवायतें मज़कूर हैं, जिनमें ज़्यादा मशहूर और जमूर के नज़दीक काबिल एतमाद वो रिवायत है जो इब्ने मरदोया ने हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से नकल की है। इस रिवायत में इस शख्स का नाम बलअम बिन बाऊरा और बाज़ ने बलआम बिन बार बताया है। ये मुल्क शाम में बैतुल मुक़द्दस के करीब कनान का रहने वाला शख्स था। एक रिवायत में इसको इसराइली बताया गया है। इसे अल्लाह ताला की बाज़ किताबों का इल्म हासिल था और बाज़ रिवायात के मुताबिक इसे इसमें आज़म आता था। कुरान करीम में जो इसकी सिफ्त बयान हुई है वो अल्लज़ी आतैनाहु आयातिना, इससे इसी इल्म की तरफ इशारा है। ग़र के फ़िरऔन और तर्क के मिस्र के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को जब्बारीन यानी कौम अमालिका से जिहाद करने का हुक्म दिया। और जब्बारीन ने देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल का लश्कर लेकर करीब पहुंच चुके हैं। कौम अमालिका को इसकी फिक्र हुई, जमा होकर बलअम बिन बाऊरा के पास आए और कहा, मूसा सख्त आदमी हैं, वो उनके लश्कर के साथ आ रहे हैं, वो हमारे मुल्क पर कब्जा करने और हमको हमारे मुल्क से बेदखल करने के लिए आए हैं। आप अल्लाह से दुआ करें कि उनको हमारे मुल्क से वापस कर दे। बलअम बिन बाऊरा इसमें आज़म जानता था, वो उसके ज़रिए जो दुआ करता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को कबूल कर देता। नाज़रीन, रिवायात के मुताबिक बलअम ने पहले तो माजरत की और कहा कि वो अल्लाह के नबी हैं, उनके साथ फरिश्तों का लश्कर है, मैं उनके खिलाफ बद्दुआ नहीं कर सकता।
اگر میں ایسا کروں تو میرا دین اور دنیا دونوں برباد ہو جائیں گی۔ مگر قوم نے بے حد اصرار کیا تو بلعم نے کہا اچھا تو میں اس معاملے میں استخارہ کر کے اپنے رب کی مرضی معلوم کر لوں۔ اس نے استخارہ کیا، استخارہ میں معلوم ہوا کہ ایسا ہرگز نہ کرنا۔ اس نے قوم سے کہا مجھے بد دعا کرنے سے منع کر دیا گیا ہے۔ اس وقت جبارین نے ایک بہت بڑا تحفہ بلعم کو پیش کیا، اس نے قبول کر لیا۔ اس کے بعد جبارین کا اصرار بہت بڑھ گیا۔ بعض روایات میں ہے کہ اس کی بیوی نے اسے مشورہ دیا کہ رشوت قبول کر لو اور ان کا کام کر دو۔ بیوی کی رضا جوئی اور مال کی محبت نے اس کو اندھا کر دیا۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے لیے بد دعا کرنی شروع کر دی۔ اس وقت قدرت الہیہ کا عجیب کرشمہ ظاہر ہوا۔ وہ کلمات بد دعا جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے کہنا چاہتا تھا، اس کی زبان سے وہ الفاظ بد دعا قوم عمالقہ کے لیے نکلے۔ جبارین چلا اٹھے کہ تم تو ہمارے لیے بد دعا کر رہے ہو۔ بلعم نے جواب دیا یہ میرے اختیار میں نہیں، میری زبان اس کے خلاف پر قادر نہیں۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس قوم پر تباہی آئی اور بلعم کو یہ سزا ملی کہ اس کی زبان لٹک کر سینے پر آ گئی۔ اب اس نے جبارین سے کہا میری تو دنیا اور آخرت تباہ ہو گئی، اب میری دعا کی قبولیت سلب کر لی گئی، لیکن میں تمہیں ایک تدبیر بتاتا ہوں جس کے ذریعے تم موسیٰ اور اس کی قوم پر غالب آ سکتے ہو۔ وہ یہ کہ تم اپنی حسین لڑکیوں کو آراستہ کر کے بنی اسرائیل کے لشکر میں بھیج دو اور ان کو تاکید کر دو کہ وہ بنی اسرائیل میں کوئی بھی ان کے ساتھ جو کچھ کرنا چاہے منع نہ کریں۔ بلعم بن باورا کی یہ شیطانی چال ان کی سمجھ میں آ گئی اور وہ اس پر عمل کرنے لگے۔ بنی اسرائیل کا ایک بڑا شخص جس کا نام شمعون بن یعقوب بتایا گیا ہے، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکر کا سپہ سالار بھی تھا، اسے ایک عورت بہت پسند آ گئی۔ وہ اسے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا میرا خیال یہ ہے کہ آپ اس عورت کو حرام سمجھیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ مجھ پر بھی حرام ہے اور تجھ پر بھی حرام۔ اس نے یہ بات سنتے ہی قسم کھا کر کہا میں آپ کی اطاعت نہیں کروں گا۔ وہ اپنے خیمہ میں گیا اور اس لڑکی کے ساتھ فعل بد کا مرتکب ہو گیا، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں طاعون بھیج دیا، جس کے نتیجے میں تقریباً 70,000 آدمی ہلاک ہو گئے۔ ناظرین روایات میں آتا ہے کہ اس وقت حضرت ہارون علیہ السلام کی نسل میں سے ایک شخص فنحاس بن ایزار بن ہارون لشکرگاہ سے کہیں باہر گئے ہوئے تھے۔ جب آئے تو تمام حقیقت سنی تو بیتاب ہو کر غصے کے ساتھ اس بد کردار کی خیمے میں پہنچے اور اپنے نیزے میں ان دونوں کو پرو لیا اور اپنے ہاتھ میں نیزہ لیے ہوئے انہیں اوپر اٹھائے ہوئے باہر نکلے اور کہنے لگے یا اللہ ہمیں معاف فرما، ہم پر سے یہ وبا دور فرما، دیکھ لے ہم تیرے نافرمانوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ ان کی دعا اور اس فعل سے طاعون اٹھ گیا، لیکن اتنی دیر میں جب حساب لگایا گیا تو 70,000 آدمی اور ایک روایت کی روح سے تقریباً 20,000 آدمی مر چکے تھے۔ دن کا وقت تھا اور کنانیوں کی یہ لڑکیاں سودا بیچنے کے بہانے صرف اس لیے آئی تھیں کہ بنی اسرائیل بدکاری میں پھنس جائیں اور ان پر اللہ کا عذاب آ جائے۔ ناظرین اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے